अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सिंह पचदुल्ला इदंग हुज़्ज़ार गिरामी बरादरान व ख़ाहरानी ख़त्मल्ला सलाम अर्ज़ बेत दिरिंगती बहस पबी मौजू पज़सनरे अहकाम मुब्तला बिहिन अहकाम मुब्तला बिहिन दिरिंगती मौजू पज़सनरे अहकाम रोज़ाइन। जैसा कि ते ख़त्मल्ला खालिक अकबर खुरी सहमन सांदक इन मयुत पीद शुकबू किताब पुबीना आयत चिक इते ख़त्मल्ला तिलावत ब्यायत पी शरफ हासिल सोस या आयत पो शान रमज़ानी बारिनू नाजिल सोफ़ैत पिन खुदा कसल बियोत या अय्युहल्लज़ीना आमनू ले ईमान क्यों फ़ैत पिन मिथों कुतिबा अलैकुमुस्सियाम जैसा कि खेती का माह मुबारक रमज़ानी दि रोज़ो खेती का फ़र्ज़ बसत वाजिब बसत कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम खिदाम पचसा दुल्ला युत्पी खिदाम पचसा दुल्लार गल फयुत्पी दे उम्मत कुनी का जिस तरह खुदा वाजिब बसे युत्पा योनो चोफ़ो खेती का सा खुदा सी वाजिब बसत फरीज़ गति का फरीज़ों बेस पैत पी वाजिब बेस पैत पिलत बदोइन दि आयो भी आखिर बोलो ज्ञान हासिल तस्नरे दो भी फ़लसफ़ो दो भी सबब पो खालिक अकबरी सी ख्वां कसल बियों सी दो चीन लअल्लकुम तत्तक़ून ताकि दी रोज़ा दुख ज़रिए खा यानंगा मुत्तक़ी गुत ताकि रोज़ा दुख ज़रिए खा यानंगा परहेज़गारी गुत रोज़ा दुख ज़रिए खा वासिती खा सबबी खा यानंगा बंदे खुदाइल दन मयद पिन बंदे मुत्तक़ील दन मयद पिन इंसान कामिल दन मयद पिन दो फरी यानी खा वाजिब बस फैद पिन खुदा वहाँ का सलबिस लअल्लकुम तत्तक़ून। खुद रोज़ो यानंगासी हम दर मानाए लुगादीन चिल्तोस हम दर मानाए इस्तिलाहीन चिक यानंगासी तोस निस्की माना सुनसियोत रोज़ो भी माना पो इस्तिलाहीन इम्साक इन खुददारी इन ख्वांग इसी ख्वांग स्टूंग से यापो दे ची रोज़ा बातिल ब्यायुत पी दे तमाम चीज़ात को निशिदान ख्वां स्टूंग से यापो 2000 बैत पिन लुगादीन रोज़ा अम्मा इस्तिलाही माना इन रोज़ा चिले ज़रत ज़मान इम्साक ब्यायुत पो सोसो सी सोसे नफुस पो सोसो सी सोसो स्टूंग से यापो दे ची तकरीबन 8 चीज़ें युत चीज़ात बगत युत दे चीज़ात को निशिदाना ख्वांग ख्वां स्टूंग से यापो ग्योखी ही बंग ज़रिफ़ी खना ता शामी बंग ज़रि मन पुतक दोंगामी शिदाना स्टूंग से यापोला रोज़ा ज़रत माह मुबारक रमज़ानी रोज़ो न फ़कत इस्लाम चेंगनु यानंगासी तारीख़ी औराक़ कुल ज़ोगन यानंगासी तस्नरे इस्लाम चेंगनु मत बल्कि क़ब्ल अज़ इस्लाम यानंगासी तस्नरे ए अक़वाम कुन ए मिलल कुन हत्ता यानंगासी तोस दरमियान कौम व मिलल यहूद लचज्ञान हासिल तोस योनो चोफो मसीहिया लचज्ञान हासिल तोस खोइंसा दी रोज़ो खोई बारिंसा योत पा दे उम्मत कुनिनो दे अक़वाम कुनिनो दे मिलल कुनिसा योत पा लिहाजा काफ़ी रमज़ानी फ़ज़ीलत योत अहमियत योत नुंगामा बयान बेत पे वक़्त में एक दो मसअला इते खदमत लंगासी अर्ज़ बेती इते ज़हमत कुनगासी तमाम बेत अज़ीज़ान ईमान हर अमल ला एक बुनियाद चिदुवत हर अमल ला एक असास चिदुवत हर अमल ला एक बुनियाद चिदुवत एक रीशे दुवत एक जड़ चिदुवत कसल दुवत की मासूमीन कसल युत की इन्नल अमाल बिन नियत हर चीज़ ला व हर अमाल ला नियत दुवत गा अमाल ची यानी लखल दन्ना यानी लखा अंजाम सोना सरजत सोना दोले नियत बियार उस यानंगास बिदून नियत बिदून क़स्द यानी अगर लखल दन नारे इजरा सोन नारे अंजाम सोन नारे दोले चाँ फ़ायदा मत हम दुनिया दिन व हम आखिरत लचाँ सवाब मत सबसे पहली चीज़ पूछी इन ज़रूर नियत इन रमज़ान ऐसा रोज़ो यानंगा दुवत अम्मा दो भी असल पूछी इन ज़रूर जो
نيت إن يعني ناسي أول وقت كا روزة دوكوا يعني نيت بيالوس أما نيت تاريخو تشين زربنا نيت تاريخو دو إنكي يعني زباني كا يعني ناسي جاري بيايد بوچا يعني كا واجب چي من ضروري من كنا حسكي جوفي كا روزة دوت رمضاني واجب قربتن إلى الله زربيت بوچا واجب چي من بلكي يعني نسنينو يعني ناسي رجال چو ناري يو كافين عزيزان من دي رمضاني یا غیر از رمضان گاچیشی پیاگه حتی خواهد یعنی نیت به وقلا نیت چی می وقلا یعنی دقت بیاروس نتی یولینو کافی جوان کن لسا بزرگان کن لسا سلما سنچون گاما ان مسلمون بلکه گاما لنگاسی دی نیت پوچین چوس هم رمضانی هم پیاگه ایک بہت چوگو مشکل چیوت نتی برین چوگو غلطیوت نتی برین چین زبان نیت پوچینت نا چوگو بزرگان کن لن نیت چین زس شو أتون لا أنون لا ستريمون لا كاكافونون لا أما اشتباه يد نيت بو غلط چينت نيت چيز لا كاكا لا فونو لا أشي لا ستريمو لا أنوز يا نيت بو چيز أون ناسي بيشين ركعات بيجي بحق تبت واجب قربتان إلا الله غلطين لفظ إلا الله نا لفظ إلى الله كافي بحرف يد إلا لفظ استثناء يعني ناسي جوخ فيه ركعات نسبحق بد واجب قربتان إلى الله استغفر الله گناهی إلا الله معناه پر ندی خدا پر طرف بیامد بلکه نعوذ بالله یا خدا چی طرف لنگاسی بحق بد صحیح میں واللفظ إلى الله پر چین زبان إلى الله معناه پر طرف إن دوی طرف لنگاتی بلتی سرگه دوی رول لا ناسي جوخ فيه ركعات نسبحق بد واجب قربتان إلى الله صحيح نا إلا الله لهذا هم روزي هم بياغي غاتشي شيء نيات يعني ناسي چين ناري دي لفظ إلانا إلى الله بو يعني ناسي تميز بياوس آخر لنگي دعاء پاكي پروردگار عالم أحكامات إلهي كان غاية عمل بياسي طبق قرآن وسنة دي كان غاية عمل بياسي اور دونوں کا عمل بیایت پہ غیر توفیق شز بياسي الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد الصديق الشهيد الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأول ما صلى